बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नबील शाह और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नबील शाह ऑफिशियल। पाकिस्तानी कौमी तराने के खालिक हफीज जलंधरी। आज के व्लॉग में हम पाकिस्तान के कौमी तराने के खालिक, मारूफ शायर और अदीब जनाब हफीज जलंधरी की जिंदगी पर रोशनी डालें। आइए जानते हैं कि हफीज जलंधरी कौन थे, आप किसके शागिर्द हैं, अल्लामा इकबाल ने आपको कौन सा खिताब दिया, आपने फौज में शमूलियत क्यों इख्तियार की, आपके शेरी मजमूए कौन कौन से हैं, आपने कितनी शादियां की, आपको किस वजह से शोहरत मिली, आपने कब वफात पाई और आपको कहाँ दफन किया गया। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे मैं इतना कहूंगा कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल नबील शाह ऑफिशियल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारी आने वाली तमाम वीडियोस बर वक्त मिलती रहे और हमारा इंटरेस्टिंग व्लॉग्स भी आपको लुत्फ अंदोज करते रहे। दोस्तों, शाहनामा इस्लाम पाकिस्तान के कौमी तराने के खालिक अबुल असर हफीज जलंधरी 14 जनवरी 1900 को भारत के शहर जलंधर में पैदा हुए। उन्होंने सिर्फ 7वीं जमात तक बाकायदा तालीम हासिल की, लेकिन इसके बाद वो अपने तौर पर पढ़ते रहे। उन्होंने अपनी अमली जिंदगी का आगाज रेलवे की मुलाजमत से किया, लेकिन बाद में इतरियात की दुकान खोल दी। इसके 1 साल बाद इस काम को भी खैरबाद कह दिया। दोस्तों, अबुल असर हफीज जलंधरी जवानी में ही लाहौर आ गए थे। 17 बरस की उम्र में इनकी पहली शादी हुई। 18 साल की उम्र में फौज में वर्दियां सप्लाई करने लगे। शायरी में हफीज जलंधरी के उस्ताद कौन थे? हु वाज हफीज जलंधर्स टीचर इन पोएट्री? दोस्तों, शायरी में उन्होंने मौलाना गुलाम कादर गिरामी जैसे मारूफ शायर की शागिर्दी इख्तियार की, जो अपने जमाने के कादरुल कलाम शायर थे। हफीज जलंधरी को अबुल असर का खिताब किसने दिया? Who give हफीज जलंधरी द टाइटल ऑफ अबुल असर? दोस्तों, हजरत अल्लामा इकबाल भी बहुत बड़े शायर, हमारे कौमी शायर हैं। आप शायरी में इनसे मशवरा करते थे। शायर मशरिक अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने ही हफीज जलंधरी को अबुल असर का खिताब दिया था, जो बहुत जल्द पूरे बर्रे सगीर में मशहूर हो गया। हफीज जलंधरी फौज में कैसे अफसर बने और शायरी मजमूए कौन कौन से हैं? हाउ डिड हफीज जलंधरी बिकम अ ऑफिसर इन द आर्मी एंड हु आर द पोएट्री कलेक्शंस? दोस्तों, दूसरी आलमी जंग के दौरान हफीज जलंधरी बरतानवी फौज में पब्लिसिटी ऑफिसर मुकर्रर हुए। वो जंगी गीतों के शोबे के डायरेक्टर थे। पाकिस्तान बनने के बाद उन्हें पाक आर्मी का डायरेक्टर जनरल ऑफ मोराल्स मुकर्रर किया गया। आजाद कश्मीर पब्लिसिटी विंग की बुनियाद भी उन्होंने ही रखी। वो मारूफ रसालों तहजीब नस्वा, हजार दास्तान और मखजन के मुदीर भी रहे। उन्होंने मिसाल कायम की कि कोई शख्स दौलत और सिफारिश की अदम मौजूदगी में किस तरह अपनी मेहनत और खुदादा सलाहियतों के बलबूते पर कामयाबियां और उरूज हासिल कर सकता है। इनकी गजलों और नज़मों के मजमूए और दीगर तसानीफ जो शाया हुई उनके नाम से वो ये हैं। हफीज जलंधरी के शेरी मजमूओं में नंबर 1 नगमे बहार, नंबर 2 तलखाबे शीरी, नंबर 3 सोजो सास और नंबर 4 अफसानों का मजमुआ हफ्ते पैकर। गीतों के मजमुए नंबर 1 हिंदुस्तान हमारा, नंबर 2 फूल माली, बच्चों की नज़में। अपने मौजू पर एक किताब और चंद और मौजूआत पर भी उन्होंने बहुत सी कुतुब लिखी, जिनमें नंबर 1 च्यूंटी नामा, नंबर 2 शाहनामा इस्लाम 4 जिल्दों पर मुश्तमिल था, नंबर 3 बज़म नहीं रिज़म, नंबर 4 चिरागे सहर, नंबर 5 तस्वीर कश्मीर, नंबर 6 बहार के फूल। अफसानों का एक मजमुआ हफ्ते पैकर भी शाया हुआ। दोस्तों, हफीज जलंधरी ने बच्चों के लिए भी अदब तख्लीक किया। हफीज जलंधरी का शाहनामा इस्लाम और कौमी तराना एक लाजवाल तख्लीक थी, जिसने इनकी शोहरत को आसमान की बुलंदियों पर पहुंचा दिया। दोस्तों, हफीज जलंधरी ने 1927 से शाहनामा इस्लाम लिखने का आगाज किया, जो उनकी शोहरत का बाइस बना। फिर पाकिस्तान का कौमी तराना लिखने की वजह से उन्हें जो शोहरत और इज्जत हासिल हुई वो किसी और शायर के हिस्से में न आ सकी। आजाद कश्मीर का कौमी तराना भी उन्होंने ही लिखा, जो पाकिस्तान के कौमी तराने की तरह बहुत उम्दा और बामानी है। हफीज जलंधरी ने कितनी शादियां की? हैज हफीज जलंधरी हाउ मेनी मैरिजेस? दोस्तों, हफीज जलंधरी ने टोटल 3 शादियां की।
ان میں سے ایک بیوی کا نام انیلا تھا جو برطانوی انگریز تھی جس نے اسلام قبول کر کے حفیظ جلندری سے شادی کی۔ اس نے انگریزی زبان میں حفیظ جلندری کی سوانح عمری بھی لکھی۔ اس کے علاوہ انہوں نے 2 پاکستانی بیگمات سے بھی شادیاں کی تھی جن کے نام زینت بیگم اور خورشید بیگم تھا۔ حفیظ جلندری دھن کے پکے تھے، کسی سے نہ دبتے تھے۔ آخری دنوں میں ہسپتال میں داخل تھے تو چہرے پر ہمیشہ تمکنت اور چہرے پر مسکراہٹ رہی۔ آپ تیمارداری کرنے کے لیے آنے والے احباب کو اکثر اپنا یہ شعر سنایا کرتے: زندگی سے نپٹ رہا ہوں، موت کیا ہے میری بلا جانے۔ حفیظ جلندری کی وفات اور مزار کہاں پر ہے؟ Where is the death and shrine of حفیظ جلندری؟ دوستو 21 جنوری 1982، 21 جنوری 1982 کو وہ 82 سال کی عمر میں وفات پا گئے۔ ان کی وفات کے بعد ورثہ اور عقیدت مندوں کا خیال تھا کہ ان کی تدفین ایسی جگہ پر ہونی چاہیے جو ان کی شایان شان ہو۔ ان کی ملی خدمات کے پیش نظر ان لوگوں کی خواہش تھی کہ ان کے جسد خاکی کو بادشاہی مسجد کے باہر حضرت علامہ محمد اقبال کے مزار کے دوسری جانب دفن کیا جائے گا، لیکن آثار قدیمہ کے قوانین کے تحت ایسا ممکن نہ ہو سکا۔ گورنر پنجاب کو درخواست پہنچائی گئی تو انہوں نے کہا کہ وہ فوری طور پر کوئی فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ جب اعلیٰ حکام سے رابطہ کیا گیا، اس کے بعد کوئی حل نہ نکلا تو فیصلہ کیا گیا کہ فی الحال میت کو امانتاً ماڈل ٹاؤن کے قبرستان میں دفن کر دیا جائے۔ دوستو اس وقت کے وزیر اعلیٰ پنجاب اور سابقہ وزیر اعظم پاکستان میاں محمد نواز شریف حفیظ جلندری کے عقیدت مندوں میں سے ایک تھے۔ انہوں نے معاملے کی سنجیدگی سے لیا اور بڑے غور و خوض کے بعد مینار پاکستان کے سائے تلے تدفین کا فیصلہ کیا گیا۔ دوستو محمد نعیم مرتضی اپنی کتاب نیا لاہور میں لکھتے ہیں کہ جس طرح حفیظ جلندری کا مزار بنایا گیا یہ کسی زمانے میں بہت بڑا ٹیلہ ہوا کرتا تھا۔ دارا شکوہ نے اپنی کتاب سکینت الاولیاء میں اس جگہ کا نام جنگی تحریر کیا ہے۔ وہ لکھتا ہے کہ اس کے پیر و مرشد حضرت میاں میر یہاں آیا کرتے تھے۔ حفیظ جلندری کے مزار کا نقشہ ترک نژاد انجینئر نصر الدین مراد اسی فرم مراد ایسوسی ایٹس نے تیار کیا تھا جس نے مینار پاکستان کا نقشہ بنایا تھا۔ مزار کا ڈیزائن حضرت علامہ محمد اقبال کے مزار سے ملتا جلتا ہے، البتہ اس پر سنگ سرخ کے بجائے سنگ مرمر لگایا گیا ہے۔ مزار کے گرد چھوٹا سا باغیچہ بھی ہے۔ اس وقت اس پارک کو منٹو پارک کہا جاتا تھا جسے اب گریٹر اقبال پارک کا نام دے کر اس کی خوبصورتی میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ دوستو حفیظ جلندری کے مزار کے صدر دروازے پر مرکز خالق ترانہ پاکستان کے الفاظ کندہ ہے۔ راہداری اور مزار کا چبوترا سرخ ٹائلوں سے مزین ہے۔ مزار کی پیشانی پر قومی ترانہ درج ہے۔ لوہے مزار پر یہ عبارت کندہ ہے: یا اللہ یا محمد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، عرش کی رفت لیے بیٹھا ہوں فرش خاک پر، عرش کی رفت لیے بیٹھا ہوں فرش خاک پر، سر میرا اسودہ ہے پائے رسول پاک پر، سر میرا اسودہ ہے پائے رسول پاک پر۔ آخر پر لکھا ہوا ہے کہ خالق شاہ نامہ اسلام و ترانہ پاکستان ابو الحفیظ جلندری مرحوم، تختی پر تاریخ پیدائش 14 جنوری 1900، 14 جنوری 1900 اور تاریخ وفات 21 دسمبر 1982 یعنی 21 دسمبر 1982 لکھی ہوئی ہے۔ حفیظ جلندر نے 21 دسمبر 1980 میں تقریباً 82 ایئرز 11 منتھ اور 7 ڈیز کی عمر میں اپنے خالق حقیقت سے جا ملے۔ آپ کا انتقال پاکستان کے دل شہر لاہور میں ہوا اور آپ کو گریٹر اقبال پارک کے احاطے میں دفن کیا گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہ قومی شاعر ابو الاثر حفیظ جلندری کی بخشش و مغفرت کے ساتھ ان کے درجات میں مزید بلندیاں عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا، میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کر دیجیے گا اور ساتھ میں بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ آپ کو میری آنے والی تمام ویڈیوز بر وقت ملتی رہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت جلد اپنے اگلے ولاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا عزیز و کرم اور گرد و نواح میں رہنے والے لوگوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔